अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं हमारी नावल की जानिब तेरी आरज़ू। आज कलम मरियम इमरान। अरे जलील भाई, रुक जाते ना कुछ दिन और बारबेक्यू करते, हम मज़ा आता। रोहान ने जाते हुए जलील से गले मिलते हुए कहा, जो दूसरे दिन ही कराची के लिए रवाना हो रहा था। अलबत्ता शहजाद भाई इस्लामाबाद में ही था कुछ दिन, और ये कुछ दिन इसकी ज़िंदगी के काफ़ी हसीन होने वाले थे, ऐसा शहजाद समझ रहा था। अरे यार, कराची में भी काम है, शहजाद भाई है ना। अभी इन्हें दिखाना पूरा इस्लामाबाद इन्होंने आज तक नहीं देखा। और एक और मज़े की बात, इनसे अच्छा बारबेक्यू कोई नहीं बनाता। जलील के बोलने पर सभी मुस्कुराने लगे। गानिया भी जाते हुए जलील से अच्छे से मिली। शहजाद के गले लगते हुए जलील ने धीरे से कहा, कराची आते हुए गानिया वजाहत का इश्क अपने साथ लाना शहजाद भाई, इस पे आपकी मोहब्बत का साया पड़ जाना चाहिए। अरे हानिया, तुम तैयार नहीं हुई? बेटा, आज 8 बज रहे हैं। हानिया, जो अभी भी नहा के निकली थी, अपने कमरे में शैला बेगम की आवाज़ पे इन्हें मुड़ के देखा और कहा, मामा बहुत थक गई हूँ, आप जाए नानू के कहाँ। 1-2 घंटे बाद खलील भाई को लेने भेज दीजिएगा। अच्छा चलो, तुम आराम करो, मैं खाना लगने से पहले बुलवा लूँगी। इतना कह के शैला बेगम चौधरी विला में होने वाली दावत के लिए निकल गई थी। हानिया ने पहले तो काफ़ी देर तक ऐसे ही बेजारी से बेड पर लेटी रही। न जाने कितनी ही दफ़ा इसने जलील को कॉल मिलाई थी, मगर हर बार की तरह इसका नंबर बंद जा रहा था। एक और बार इसने जलील को कॉल मिलाने का सोचा और कॉल मिलाते हुए कहा, अब अगर तुम्हारा नंबर बंद आया ना, तो खलील भाई को कॉल मिला दूंगी कि मुझे लेने आ जाए। नंबर मिलाने पर इस बार भी जब जलील का नंबर बंद आया तो इसने गुस्से में जलील के परसों के अल्फाज की नकल उतारते हुए कहा, जान, हम चौधरी विला की दावत में एक साथ जाएंगे। इतना बोल के हानिया चुप हुई थी जब कमरे में जलील की आवाज़ गूंजी। जानम, जलील नवीद अपने ज़बान का पक्का है। आवाज़ सुनते ही हानिया ने फ़ौरन निगाहें उठाई तो सामने ही जलील को खड़ा मुस्करा रहा था। हानिया मुस्कुराती हुई तेज़ी से उठ के जलील के करीब आई और तेज़ी से इसके गले लग गई। जलील हानिया का ये अंदाज़ देख के जहाँ हैरान हुआ, वहीं से हानिया की ये हरकत बेहद पसंद आई थी। मगर हानिया अपनी इस हरकत पे शर्मिंदा हुई और जलील से अलग होकर अपनी शर्मिंदगी को मिटाते हुए कहा, ये टाइम है आने का। इतना बोल के हानिया निगाहें नीची करके शिकवा करने लगी। जलील इसकी उठती झुकती पलकें बहुत गौर से देखने लगा, इसके गाल जो बहुत ज़्यादा ब्लश कर रहे थे। हानिया, हानिया ने निगाहें ऊपर करके कहा। जलील ने आगे बढ़ के इसे शिद्दत से गले लगाया और धीरे से कहा, ईद मुबारक जानम। जलील ने इसे जहाँ गले लगाया वहीं इसकी शफाफ गर्दन पर अपने लब रख के इन्हें हानिया की गर्दन पर रगड़ा। जलील की इस हरकत पे हानिया के औसान ख़ता होने लगे। इसने जलील के कमर पर अपनी हाथों की गिरफ्त और मजबूत कर दी। थोड़ी देर बाद जलील ने इसे धीरे से अलग किया, मगर इसे खुद से जुदा नहीं किया। हानिया की निगाहें अब भी नीचे थी और चेहरा शर्म से लाल। जलील ने इसकी ठोड़ी पे अपनी उंगली रख के इसका चेहरा ऊपर किया और पूरे शिद्दत से अपने दहकते लब इसके लबों पर रख दिए। जलील की इस गुस्ताखी पर हानिया दिल व जान से लरज गई। इसने जलील की खमीज़ को अपनी मुट्ठी में दबोच लिया। चंद सेकंड के बाद जब जलील ने इसके लब आज़ाद किए तो हानिया का निगाह उठाना मुश्किल था। हानिया ने धीरे से निगाहें उठा के जलील को देख के कहा, बहुत बेशरम हैं आप। जलील ने हानिया की बात पर कहका लगाया और इसके माथे पर अपने लब रखते हुए कहा, नशा चढ़ा जो शरीफी का उतार फेंका है, बेशरम रंग कहाँ दिखाना दुनिया वालों ने। बेशरम रंग कहाँ देखा दुनिया वालों ने। मैं सच कह रही हूँ आपा, मैं ये चाय नहीं बनाई। बस बस, ज़्यादा ड्रामे नहीं करो मेरे सामने। शाहिदा बेगम ने चाय का कप ज़ोर से ज़मीन पर पटकते हुए कहा, शुरू दिन से ही तुम मुझसे खार खाती हो। औकात में रहो, औकात नहीं भूलो अपनी क्या थी तुम। अल्लाह माफ़ करे, एक मिडिल क्लास फैमिली की मामूली सी लड़की। वो तो तुम, मेरा भाई मासूम था जो इसे तुमने फंसा लिया और तुम इस शानदार घर में रुखसत होके आ गई, वरना औकात तो तुम्हारी झोपड़ी की भी नहीं है। एक बार फिर आज नाश्ते की टेबल पे कुलसुम बेगम की ज़ात को निशाना बनाया जा रहा था। वो अपनी सफाई दे दे के थक गई थी कि इन्होंने फीकी चाय नहीं बनाई। मगर शाहिदा बेगम, जिनको शौक़ था हर बार कुलसुम बेगम को नीचा दिखाने का, जिसका कोई मौका हाथ से वो जाने नहीं देती थी। सभी टेबल पर खामोश तमाशाई बने बैठे थे। आबिदा बेगम ने 2-3 बार इन्हें टोका भी, मगर इन्होंने नहीं सुनी।
جس کو بولنا چاہیے تھا وہ خاموش تماشائیوں کی بھیڑ میں کھڑے تھے۔ کلثوم بیگم کی نگاہیں ایک بار پھر جاوید صاحب پہ تھی۔ ایک امید آج بھی پھر انہیں تھی کہ شاید وہ آج کچھ بولنے، مگر آج پھر ان کی امید ٹوٹ گئی۔ اب یہاں کھڑے کھڑے کیا کر رہی ہو؟ دفع ہو جاؤ اپنی منحوس شکل لے کے۔ شاہدہ بیگم کے بولنے پر کلثوم بیگم تیزی سے وہاں سے چلی گئی۔ سبھی ہر بار کی طرح خاموشی سے ناشتہ کرنے لگے، مگر اصل جھٹکا سب کو تب لگا جب کلثوم بیگم ایک چھوٹا سا بیگ اور چادر اٹھا کے نیچے اتری اور خاموشی سے باہر کی طرف بڑھنے لگی۔ جاوید صاحب تیزی سے اٹھ کے ان کی طرف بڑھے تھے۔ سبھی اپنی جگہ سے اٹھ کے ان کی طرف بڑھے۔ شاہدہ بیگم لا تعلقی کا اظہار کر کے خاموشی سے ناشتہ کرنے لگی۔ کہاں جا رہی ہو کلثوم؟ سب کے درمیان میں مصطفیٰ صاحب کی آواز گونجی تھی۔ خلیل، جلیل، فہد، یمنا، ہیبا، وانیہ سبھی کلثوم بیگم کے ارد گرد جمع ہو گئے تھے، مگر بولا کوئی کچھ نہیں۔ مصطفیٰ صاحب کی آواز پر باہر جاتی کلثوم بیگم پھر پل بھر کے لیے رکی۔ ہم نے پوچھا کہاں جا رہی ہو؟ سامان لے کے۔ میں جہاں بھی جا رہی ہوں بابا جانی، اب یہ آپ کا مسئلہ نہیں۔ میں بہت جلد آپ کے بیٹے سے اب خلا لوں گی۔ کلثوم بیگم کی بات پہ سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ جاوید صاحب ساکن نگاہوں سے کلثوم بیگم کو دیکھنے لگے۔ جب آپ اپنی بیٹی کو تمیز نہیں سکھا سکتے کہ بات کیسی کرتے ہیں، عزت کیسے کرتے ہیں کسی کی، تو آپ مجھے بھی بولنے کا حق نہیں رکھتے بابا جان۔ شاہدہ بیگم نے جب کلثوم بیگم کی یہ بات سنی تو غصے میں تیزی سے اٹھ کے ان تک آئی۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم نے میرے بارے میں بکواس کی، میرے بابا جان سے بدتمیزی کی۔ اتنا کہہ کے جیسے ہی شاہدہ بیگم نے کلثوم بیگم کو تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، ان کا ہاتھ درمیان میں ہی کلثوم بیگم نے روک لیا۔ کلثوم بیگم کی اس حرکت سے جیسے سب ہی حیران تھے، سوائے نوید کے، کیونکہ اپنی بھابھی کو اپنے لیے آواز اٹھانے کا مشورہ دینے والے بھی وہی تھے۔ ہاتھ سنبھالو اپنا شاہدہ بیگم، ورنہ ہاتھ توڑ دوں گی، سمجھی؟ اتنا کہہ کر کلثوم بیگم نے جھٹکے سے شاہدہ بیگم کا ہاتھ چھوڑا۔ شاہدہ بیگم بے یقینی سے کیفیت میں اپنے جھٹکے ہوئے ہاتھ کو دیکھنے لگی۔ کلثوم بیگم نے جاوید صاحب کی طرف مڑ کے کہا، مجھے کسی نے کہا تھا کہ بڑے گھر کے لڑکے محبت میں بہت بزدل ہوتے ہیں۔ ان کا گھر تو بہت بڑا ہوتا ہے، مگر ان کا دل چھوٹے بچے سے بھی گیا گزرا ہوتا ہے، جو کسی کے لیے کوئی حق کی بات نہیں کرتا، بھلے سامنے وہ شخص ہو جسے اس نے بہت محبت کے دعوے کیے ہوں۔ آج مجھے شدت سے احساس ہو رہا ہے میں نے اپنی زندگی کے اتنے سال تم جیسے بزدل مرد کے پیچھے برباد کر دیے، جو بندہ کمرے میں بیوی کو پیار کرنا تو جانتا ہے، مگر سب کے سامنے اس کے حق میں بولنا نہیں۔ مگر اب مزید میں ایسی غلطی نہیں کروں گی، بہت جلد تمہیں ڈائیورس کے پیپرز مل جائیں گے۔ اتنا کہہ کر کلثوم بیگم رکی نہیں، تیزی سے چودھری ولا کی دہلیز پار کر گئی۔ سمیر، یہ غلط بات ہے، میں آپ کا کب سے ویٹ کر رہی ہوں باربیکیو پہ، اور آپ نے اپنے دوستوں کی طرف چلے گئے۔ غانیہ نے روحان سے ہو کے کہا، تم تو ہر دوسرے تیسرے دن میرا ویٹ کر رہی ہوتی ہو، روز کا کام ہے تمہارا۔ پہلے ابھی بولا تھا تمہیں یہ چچوری حرکتیں نہیں ہوتی مجھ سے۔ انتظار کر رہی ہو تو اپنی وجہ سے کر رہی ہو۔ میں نے پہلے ہی منع کر دیا تھا کہ میں آج اپنے دوستوں کی باربیکیو میں جاؤں گا، مگر تم ہی ضد پہ تھی کہ آئیے گا۔ ضد تو ایسے کرتی ہو جیسے چھوٹی بچی ہو۔ اب مجھے بار بار کال کر کے ڈسٹرب مت کرنا۔ اتنا کہہ کر سمیر نے کال کٹ کر دی۔ موبائل کو ساکن نظروں سے دیکھتے ہوئے ٹپ ٹپ گانے کے آنسو موبائل اسکرین پہ گرنے لگے۔ نیچے سبھی باربیکیو پہ غانیہ کا ویٹ کر رہے تھے، اور غانیہ تھی کہ سمیر کا انتظار کر رہی تھی۔ بجھے دل کے ساتھ غانیہ نیچے لان میں پہنچی تو سب ہی خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ اس کی پوری فیملی خوش تھی۔ برابر والی عزمی آنٹی کو بھی اس کے ماما نے انوائٹ کر لیا تھا باربیکیو میں، کیونکہ ان سے ان لوگوں کی اچھی دعا سلام تھی، اور ان کی بیٹی حنا اصغر کی کلاس فیلو تھی۔ سبھی خوش تھے، ایک اس کا دل اداس تھا، ویران تھا۔ ہر بار سمیر اپنے رویے سے یہ ثابت کرتا تھا کہ غانیہ کی محبت یک طرفہ ہے۔
परसों आपको कराची आना है शहजाद भाई, आप कब गानिया को अपने दिल की बात कहेंगे? जलील ने बहुत धीमे लहजे में शहजाद से पूछा। वो चौधरी विला से कुलसुम बेगम की रवानगी का जिक्र शहजाद से करके इसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। यार परसों तो गानिया का बर्थडे है, मैं इसके एक दिन बाद आऊँगा और परसों ही मैं अपने दिल की बात गानिया तक पहुँचाऊँगा। इंशाअल्लाह काफ़ी फ्रैंक है वो मेरे साथ, काफ़ी बातें भी करती है, मुझे पूरा यकीन है वो मेरे जज्बात समझेगी। आमीन शहजाद भाई, ऐसा ही होगा। अच्छा अच्छा, कॉल रख। आ गई गानिया। शहजाद ने गानिया को देखते हुए कॉल रखी। गानिया इसके बिल्कुल सामने खड़े होकर जलती आँख को देखने लगी और शहजाद इसको। गानिया इधर देखो, ऊपर मेरी तरफ। शहजाद के कहने पर गानिया ने निगाहें उठा के इसे देखा। जब शहजाद ने कहा, तुम रोई हो? शहजाद का पूछना था कि गानिया बेयकीनी से हालत में अपने सामने खड़े शहजाद को देखने लगी। जब वो ऊपर से आई थी तो अपने आंसू ठीक तरीके से पोंछ के हल्के हल्का मेकअप भी करके आई थी, ताकि कोई इसका चेहरा देख के ये अंदाज़ा ना कर सके कि वो रो के आई है। मगर वो शहजाद जिसे मिले हुए चंद दिन ही हुए थे, वो इसकी आंखों को पहचान गया कैसे? नहीं भाई, मैं क्यों रोऊंगी, पागल हूँ? गानिया ये बोल के अपनी जीप मिटाने लगी। इंसान झूठ बोल सकता है मगर इसकी आंखें नहीं, क्योंकि आंखें दिल का हाल होती हैं मैडम, शहजाद ने मुस्कुराते हुए कहा। गानिया ने एक नज़र इसको देखा और कहा, कभी कभी दिल का हाल भी ये आंखें बयान नहीं कर पाती। फैसल, मैं तो समझती थी कि तुम भी मुझे लाइक करते हो। लुबना ने आंखों में आंसू लिए सवाल किया। उफ, ऑफ कोर्स पसंद हो लुबना, मगर एक दोस्त की तरह। फैसल ने इसके चेहरे पर निगाहें डालते हुए कहा, मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ लुबना, और बहुत शदीद करता हूँ। बहुत इंतज़ार करा है मैंने इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के लिए। इतना कह के फैसल काफ़ी शॉप से तेज़ी से निकल गया और पीछे सुन बैठी लुबना अपनी एक तरफा मोहब्बत का शोक मनाने लगी। आज कुलसुम बेगम को गए दूसरा दिन था। अपने तौर पे जावेद साहब ने इन्हें ढूंढने की बहुत कोशिश की, मगर इन्हें हर तरफ से नाकामी का सामना करना पड़ा। सभी नाश्ते की टेबल पे गुमसुम से बैठे नाश्ता कर रहे थे, ख़ासकर सारी यंग जनरेशन, क्योंकि आज कोई भी इनके आगे गरम गरम नाश्ता, वो भी इनकी मर्ज़ी का, पेश नहीं कर रहा था। जावेद साहब ने मुस्तफ़ा साहब को कुछ इशारे किया जिसे समझ के इन्होंने नवीद साहब को मुखातिब किया। नवीद साहब जो चाय पी रहे थे रुक के फ़ौरन बोले, जी बाबा जान, कुलसुम कहाँ है? इससे पहले मुस्तफ़ा साहब की बात का कोई नवीद साहब जवाब देते शाहिदा बेगम बोल पड़ी, बाबा जानी, आप अब भी इस मनहूस का पूछ रहे हैं जो आपको दादा बनने की खुशी नहीं दे सकी। अल्लाह अल्लाह करके इस दायन का साया इस चौधरी विला से दफा हुआ। नवीद गुस्से में चाय का कप टेबल पर पटकता और शाहिदा बेगम को गुस्से में घूरते हुए कहा, दूसरे को बोलने से पहले अगर बंदा थोड़ा अपने गिरबान में भी झांक ले तो दूसरे के किरदार की धज्जियाँ उड़ाने से बच जाए, और शायद ऐसा करने से इन पर खबर का अजाब कम हो जाए, थोड़े सांप बच्चों कम नाजिल हों इन पर अजाब की सूरत में। नवीद ने बिना लिहाज की शाहिदा बेगम को सुना डाला शुरू कर दिया, जबकि नवीद साहब की बेगम ने अपने मियाँ को और अपने ननंद की वर्ल्ड वार शुरू होते देखकर फ़ौरन किचन की राह ली। बे औलाद अगर वो है तो किस वजह से हैं ये आप अच्छी तरह जानती हैं शाहिदा बेगम, मगर अफसोस सब कुछ जानते हुए भी यहाँ बहुत से लोग खामोश हैं। चौधरी विला में अगर किसी ने मनहूस का साया तो वो आप हैं। चौधरी विला अगर किसी ने मनहूस का साया है तो वो आप है। नवीद ज़बान को लगाम दो अपनी। शाहिदा बेगम अपनी तौहीन पे एकदम चीखी थी। होता है अक्सर जब किसी ऐसे शख्स को ज़मीर का आईना दिखाया जाए जिसने मुद्दतों से नहीं देखा तो ऐसे ही वो शख्स चीखता है जैसे आप चीख रही हैं। बेहतर इसी में है कि आप मेरे मुंह हरगिज़ नहीं लगना आपा, वरना आगे आपका काफ़ी समझदार है कि इंसान की इज़्ज़त इसके हाथ में होती है। नवीद साहब की गरजदार आवाज़ के आगे शाहिदा बेगम की आवाज़ जैसे कहीं दब गई थी। बाबा, आपको ये इस घर के
کسی فرد کو بالکل یہ جاننے میں دلچسپی نہیں ہونی چاہیے کہ کلثوم بھابی کہاں ہے۔ پہلی بات مجھے پتہ نہیں وہ کہاں ہیں، دوسری بات اگر پتہ بھی ہو تو نہیں بتانا، کیونکہ چودھری ولا اور یہاں کے رہنے والے ان کے قابل نہیں۔ اتنا کہہ کے نوید صاحب باہر نکل گئے اور دوسری طرف مصطفیٰ صاحب نے گھور کے عابدہ بیگم کو دیکھا۔ غانیہ کا کال رکھ کے پلٹی تو روحان کو خود کو دیکھتا پایا۔ کمال مہارت سے غانیہ اپنے آنسو تو چھپا گئی تھی مگر سامنے بھی روحان اختر تھا۔ آج کیا بہانہ کیا سمیر بھائی نے؟ روحان نے کافی غصے میں یہ بات پوچھی تھی۔ ارے یار وہ تو پرسوں سے لاہور کے گئے ہوئے ہیں، یہ تو آنکھوں میں کچرا چلا گیا تھا اس وجہ سے پانی آ رہا ہے۔ غانیہ یہ بول کے وہاں سے جانے لگی جب روحان نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اپنے سامنے کیا اور اس کی آنکھوں کے کونوں سے آنسو اپنی انگلی پر چن کے کہا، یہ ڈرامے کہیں اور جا کے کرنا، مجھے پتا غانیہ وجاہت کے بارے میں، کب اس کے آنسو گرتے ہیں، کب اس کی آنکھوں میں کچرا جانے سے پانی آتا ہے۔ غانیہ نے نروس سا ہو کے روحان کو دیکھا۔ بہرحال آپ کو سمجھانا فضول ہے، اپنا کرنا وہی ہے جو آپ کے دل کہتا ہے۔ فی الحال تو چلیں نیچے، سب آپ کا ویٹ کر رہے ہیں۔ ماما بابا چاچو چاچی تو صبح ہی آئیں گے کیونکہ پنڈی میں زور و شور سے بارش ہو رہی ہے، یہاں بھی کچھ ایسا ہی آثار لگ رہا ہے۔ آ جائے جلدی، جبران، اصغر، ہانا اور شہزاد بھائی کب سے ویٹ کر رہے ہیں آپ کا۔ لان کے بیچوں بیچ غانیہ کے برتھ ڈے کا انتظام کیا گیا۔ لان کے بیچوں بیچ غانیہ کے برتھ ڈے کا انتظام کیا گیا۔ شہزاد نے غور سے گلابی فراک میں اس معصوم سی گڑیا کو دیکھا جسے آج وہ اپنی محبت کا داستان سنانے والا تھا۔ کیک کٹنے کے بعد سب نے ہی باری باری غانیہ کو گفٹ دے کر شہزاد کے گفٹ دینے کی باری آئی تو موسم کے تیور بگڑ گئے اور موسلادھار بارش شروع ہو گئی تھی۔ شہزاد کے ہاتھ موجود گلاب کے پھولوں کا گلدستہ بھیگ گیا تھا۔ سب ہی دوڑ کے اندر جانے لگے جب شہزاد نے ایک دم غانیہ کی کلائی پکڑ کے اسے روک لیا۔ شہزاد کی اس حرکت پہ جیسے سب کو سانپ سونگھ گیا۔ شہزاد غانیہ کی کلائی پکڑے خود گھٹنوں کے بل بیٹھا اور اس کے آگے پھولوں کا گلدستہ کیا اور پھر اس کی کلائی چھوڑ کے دوسرے ہاتھ سے اپنی جیب میں سے رنگ نکال کے کہا، غانیہ وجاہت، شہزاد وجاہت تم سے دیوانوں کی طرح محبت کرتا ہے۔ شہزاد نے بولنے پہ روحان کی اوسان خطا ہو گئے تھے۔ کچھ ایسا ہی حال جبران، ہانیہ اور اصغر کا بھی تھا۔ غانیہ کا یہ سننا تھا کہ اس کا غصہ ساتوں آسمان پر پہنچ گیا تھا اور اس نے چیخ کے کہا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کی؟ غانیہ نے پوری طاقت سے شہزاد کا لایا ہوا گلدستہ اس کے منہ پر مارا۔ تم سے ہنس کے بات کیا کر لی؟ تمہاری اتنی اوقات ہو گئی کہ تم نے مجھ سے غانیہ وجاہت سے اپنی محبت کا اظہار کرو؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ کبھی دیکھا ہے خود کو آئینے میں؟ اتنا موٹا تمہارا وجود، تمہارے تیل میں جبڑے بال، کپڑے پہننے کی تمیز نہیں، پتہ نہیں کون کون سے کلر کے تم کپڑے پہنتے ہو۔ آپ ہی بس کریں۔ غانیہ اس سے پہلے اور کچھ بولتی روحان چیخ پڑا۔ روحان کی نظر شہزاد پر پڑی جو بہتی آنکھوں سے غانیہ کو گھور رہا تھا۔ اتنی تیز بارش میں بھی روحان، اصغر، ہنا سب شہزاد کی آنکھوں سے بہتے آنسو دیکھ سکتے تھے۔ تم چپ رہو، کیوں نہ بولوں میں؟ یہ میٹرک پاس قصائی جس کے پاس سے ہر وقت گوشت کی بدبو آتی ہے، اس کی ہمت کیسے ہوئی مجھ سے محبت کا اظہار کرنے کی؟ یہ بول کے غانیہ نے ایک حقارت بھری نظر شہزاد پر ڈالی اور تیزی سے اندر بڑھ گئی اور شہزاد وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھا رہ گیا۔ شہزاد بے یقینی سے کیفیت میں اپنے چاروں طرف بکھری ہوئی گلاب کی پتیوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی رنگ جو وہ غانیہ کو دینے کے لیے لایا تھا بارش سے ہونے والی کیچر میں اوندھی پڑی تھی۔ خود وہ نہ جانے کتنی دیر وہیں بارش میں بیٹھا رہا، اسے نہیں پتا تھا کہ شہزاد بھائی اٹھیں، پلیز اٹھیں۔ ایسا کہتے ہوئے روحان کی آواز بھی روند گئی تھی۔ وہ سمجھ سکتا تھا شہزاد کی دلی کیفیت، وہ خود بھی تو اس کنڈیشن سے گزرا تھا۔
روحان کی بات پر شہزاد نے کسی پاگلوں دیوانوں کی طرح اس کی طرف دیکھا تھا۔ شہزاد بھائی سنبھالے خود کو، اندر چلے پلیز۔ روحان نے یہ کہہ کے سامنے کھڑے جبران کو اشارہ کیا تو وہ تیزی سے آیا اور دونوں شہزاد کو سہارا دے کے اس کے کمرے میں پہنچایا۔ تو نے جو ناحق کہا وہ سنتا رہا۔ شہزاد کی آنکھوں سے اب بھی آنسو جاری تھا۔ اپنی قمیص اتارنے کے بعد نہ جانے کتنی ہی دیر وہ شاور کے نیچے کھڑا رہا۔ غانیہ کا اس سے فرینک ہونا، اس کے ساتھ کھانا پینا، ہنس مذاق کسی فلم کی طرح اس کے سامنے چلنے لگا۔ خواہ بے وجہ خواب بنتا رہا۔ شہزاد کافی دیر بعد واش روم سے باہر نکلا اور آہستہ آہستہ اپنا سامان پیک کرنے لگا۔ اس کی آنکھوں سے تیزی سے آنسو جاری تھے جنہیں وہ کسی معصوم بچے کی طرح صاف کر رہا تھا۔ روحان تھوڑی دیر بعد کمرے میں آیا تو شہزاد بالکل تیار کھڑا تھا، اپنے بیگ لے کے کمرے سے باہر نکلنے کی تیاری میں تھا۔ شہزاد بھائی کہاں جا رہے ہیں؟ مجھے جانا ہے روحان، ورنہ میرا دل بند ہو جائے گا۔ اتنا بول کے شہزاد گردن نیچی کر کے دوبارہ بلک پڑا۔ شہزاد کو ایسا روتا دیکھ کے روحان کی بھی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے۔ اس نے آگے بڑھ کے تیزی سے شہزاد کو گلے لگا لیا۔ کسی کا سہارا پاتے ہی شہزاد اور شدت سے رونے لگا۔ شہزاد کو ایسا روتا دیکھ کے روحان چاہ کے بھی اسے سنبھال نہیں پا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد شہزاد اسے جدا ہوا اور تیزی سے کمرے سے ہی گھر سے بھی نکل گیا۔ روحان نے اس بار شہزاد کو روکا نہیں۔ شہزاد کے جاتے ہی روحان نے غصے میں غانیہ کے کمرے کی راہ لی۔ شہزاد نے کراچی کی ارجنٹ فلائٹ بک کروائی تھی اور جہاز میں سوار ہو گیا۔ جہاز جیسے ہی اڑان بھرنے لگا، ایک بار پھر شہزاد کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اس نے کھڑکی کے باہر جھانکا اور نیچے رہ جانے والی زمین کو دیکھ رہا تھا۔ ایک آخری بار اس شہر کو دیکھا جہاں نہ آنے کی قسم شہزاد جاوید کھا چکا تھا، مگر ضروری نہیں کہ ہر قسم پوری ہو۔ شہزاد نے اپنے موبائل نکالا اور اپنی اور غانیہ کی چند گھنٹوں پہلے کی لی ہوئی تصویر دیکھنے لگا۔ آنسو کو وہ چاہ کے بھی روک نہیں پا رہا تھا۔ تو نے جو نہ کہا میں وہ سنتا رہا۔ خواہ بے وجہ خواب بنتا رہا۔ جانے کس کی ہمیں لگ گئی ہے نظر، اس شہر میں نہ اپنا ٹھکانہ رہا۔ یہ کون سا طریقہ ہے کسی کو انکار کرنے کا آپی؟ روحان نے غصے میں غانیہ کے کمرے میں آ کے دہاڑ کے کہا۔ غانیہ جو اپنی موبائل میں مصروف تھی، روحان کی ایسی اچانک آمد پر وہ ہڑبڑا کے بیڈ سے اٹھ بیٹھی تھی اور غصے میں کہا، یہ کس طرح بات کر رہے ہو مجھ سے تم جان؟ غانیہ کو روحان جسے سب پیار سے جان بولتے تھے، خاص کر غانیہ جب بھی روحان کی کسی بات سے غانیہ اپسیٹ ہوتی تھی اسے جہاں کہہ کر بلاتی تھی۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں آپی، روحان ایک بار پھر دہاڑا۔ مجھے جو لگا وہ صحیح کیا۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی مجھ سے یہ سب کہنے کی؟ کسی کو پسند کرنا گناہ نہیں ہے آپی، کسی تک اپنے دل کی جذبات پہنچانا غلط نہیں ہے آپی، مگر یہ جاننا ضروری ہوتا ہے کہ جس تک ہم اپنے دل کی بات پہنچا رہے ہوں وہ ہمارے لیے کیا جذبات رکھتا ہے۔ غانیہ نے بھی دو بدو جواب دیا۔ ہمت کی بات کہاں سے آ گئی؟ کسی سے محبت کر کے اپنی محبت کا پیغام اس تک پہنچانا غلط نہیں آپی۔ آپ کا طریقہ بہت غلط تھا۔ اپنے سارا لحاظ سائٹ میں رکھ کے شہزاد بھائی کی عزت کی دھچیاں اڑا دی۔ اگر آپ کو انکار ہی کرنا تھا تو آرام سے کرتی، یہ کون سا طریقہ تھا آپ کا آپی؟ غانیہ کے پاس روحان کی کسی بات کا جواب نہیں تھا۔ آپی، ایک طرفہ محبت کا آغاز بہت جان لیوا ہوتا ہے، مجھ سے پوچھیں، جو چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پاتا۔ جب کوئی مرد کسی عورت کے لیے روتا ہے نا آپی، تو سمجھ جاؤ وہ مرد عشق کے آخری مقام پہ ہے۔ کم از کم وہ آپ کے سمیر جیسے تو نہیں ہیں۔ روحان اب تم لمٹ کراس کر رہے ہو، غانیہ چیخی۔ آپ نے جو کیا آپی اس تک نہیں پہنچا ابھی میں۔ کسی کی جذبات، کسی کی رنگت، کسی کا پہننا اوڑھنا دیکھ کر اسے انکار کرنا جہالت کہلاتی ہے۔ اللہ کرے آپ کو اپنی ایک طرفہ محبت کے فیصلے پر پچھتاوا نہ ہو، کیونکہ آپ کی محبت یک طرفہ ہے۔ سمیر آپ سے محبت نہیں کرتا، وہ بیزار ہے آپ سے۔ یار کے ہاتھوں ملی محبت اور ذلت دونوں ہی انسان کو بدل دیتی ہے۔ روحان اتنا کہہ کر تیزی سے کمرے سے چلا گیا۔ چودھری ولا میں جیسے ہی اب صرف سناٹے کا راج تھا۔
जिस शहजाद के घर पे होने से एक कोहराम सा बर्पा होता था, आज वो घर में होने के बावजूद भी घर में खामोशी का राज था। आज शहजाद को इस्लामाबाद से आए पूरा 1 महीना हो चुका था। शायद शायद वो अपना हंसना बोलना खाना पीना सब कुछ इस्लामाबाद में ही छोड़ आया था। जब वो कराची आया था तो जलील के गले लग के जो तड़पा था, रोया था, जलील को इसका संभालना बहुत मुश्किल हो गया था। इसने लाख कोशिश की शहजाद को दोबारा इसकी नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ लाने की, मगर वो नाकाम रहा। शहजाद को जब कुलसुम बेगम के जाने का पता चला तो इसने कोई ख़ास रिएक्शन नहीं दिया। सब समझ रहे थे शायद वो अब भी कुलसुम बेगम को सौतेली माँ ही समझता है, मगर ये सिर्फ शहजाद और जलील ही जानते थे कि वो ना सिर्फ कुलसुम बेगम से मिल के आए हैं, बल्कि शहजाद इनकी गोद में सर रख के न जाने कितने दिन कितनी रातें गानिया को याद करके गुजार आया था। शाहिदा बेगम ने लाख कोशिश की कि इस बार भी वो जावेद साहब पे अपनी बात का सिक्का जमा सके, मगर जावेद साहब ने तो जैसे ऑफिस को ही घर बना लिया था। जिस चौधरी विला में नाश्ते के वक्त खाने के वक्त कहकों का राज होता था, आज वहाँ बड़े से लेकर बच्चों तक की यही कोशिश होती थी कि जल्द अज जल्द अपना खाना ख़त्म करके और अपने अपने कमरों में भागें। वो 3 बार शाहिदा बेगम ने शहजाद के साथ भी ऐसा रवैया रखना चाहा जैसे इनके लहजे में देना जहाँ के दुनिया जहाँ की मिठास हो, मगर शहजाद ने अपनी ज़बान पे चुप का ताला लगवा लिया था। मुस्तफ़ा साहब अब अपने घर का माहौल देख के ज़्यादातर अपने कमरे में ही रहते थे। जावेद साहब के बार बार इसरार पर नवीद साहब इन्हें कुलसुम बेगम का ठिकाना बता चुके थे, मगर फिर भी इनमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि इनका सामना कर सकें। इन्हें इस बात का डर था कि कहीं इन्हें देखते ही कुलसुम बेगम इनसे तलाक का मुतालबा ना कर दें। कुछ ऐसा ही दिन था जब शहजाद अपने ऑफिस में बैठा कुछ फाइलों को देख रहा था, जब जलील धड़ल्ले से अंदर आया बिना नॉक किए। शहजाद जो फाइलों में झुका हुआ था, जलील को ऐसी आमद पर एकदम नज़र उठा के ऐसा देखा और कहा, किसके ऑफिस में नॉक करके आना अखलाक के ज़रमे में आता है। हो सकता है, जलील ने कंधे उचका के कहा, मगर क्या है ना, मैंने अखलाकियात ज़रा कम ही पढ़ी है। हाँ, अंदाज़ा है मुझे इस बात का, शहजाद ने फ़ौरन दुबदु जवाब दिया। ऐसा है शहजाद भाई, आज शाम में भी हम सब फैसल भाई की बर्थडे सेलिब्रेट करने 2 दरिया जा रहे हैं। जलील ने कुर्सी की पुश्त से टेक लगा के शहजाद को घूरते हुए कहा, गुड, अच्छी बात है। मेरी तरफ से भी फजल भाई को मुबारकबाद दे देना, बल्कि रहने दो, मैं ख़ुद फ़ोन करके दूंगा। शहजाद कह के चुप हुआ था तो जलील ने दोबारा अपना जुमला दोहराया और एक एक लफ्ज़ पे ज़ोर दे के कहा, शायद आपने सुना नहीं, मैंने क्या कहा? मैंने कहा हम सब शाम में फैसल भाई की बर्थडे सेलिब्रेट करने 2 दरिया जा रहे हैं और सब में आप भी शामिल होते हैं। जलील, मेरा दिल नहीं कहे जाने का, वैसे भी मुझे आज ऑफिस में बहुत काम है, न जाने कितना वक्त लग जाएगा। तुम लोग जाओ, एंजॉय करो। शहजाद के कहने पर जलील को तो जैसे तप ही चढ़ गई थी और इसने काफ़ी संजीदगी से कहा, बस कर दे शहजाद भाई, अल्लाह का वास्ता है, बस कर दें। मैं पिछले 1.5 महीने से आपको ये बात समझा रहा हूँ कि एक गानिया पे मोहब्बत ख़त्म नहीं होती, एक गानिया पे दुनिया ख़त्म नहीं होती। जिस लड़की से महज आपको 10-15 दिन की जान पहचानी थी, भले बाद में आपको इसे मोहब्बत हो गई हो। अब अगर इसने आपका साथ कबूल नहीं किया तो क्या इस बात की सज़ा आप हम सबको देंगे? मैं इस टॉपिक पर बात करना नहीं चाहता जलील, शहजाद ने अपनी जगह से खड़ा होकर मिरर विंडो के पास जाके कहा, जिसके बाहर देखने से पूरा कराची ही दिख रहा था।
शहजाद भाई, मुझे भी कोई हानिया के एक दफ़ा हाँ नहीं बोल दी थी। आपको सब पता है ना, मैंने कितना सब्र और बर्दाश्त करा था। मेरी मोहब्बत मेरा मसला था, मुझे मिलती या ना मिलती। मगर मैंने अपने इस मसले को घर वालों का मसला नहीं बनाया था, इनके साथ बिल्कुल नॉर्मल रहा। अपने साथ तमाम घर वालों के साथ आपके सामने ही हानिया ने मुझे मेरी मोहब्बत समेत मुझे कबूल करने से इनकार कर दिया था ना। मैंने इसकी इनकार कबूल की थी, ना कि इसके इनकार की सज़ा मैंने अपने जुड़े और लोगों को दी थी। जब कोई चीज़ हमारी लाख कोशिश के बाद भी हमें ना मिले तो हमें अपनी ख्वाहिश अल्लाह के सपुर्द कर देनी चाहिए। अगर आज शाम में नहीं चलेंगे ना शहजाद भाई, तो यकीन जाने भूल जाएंगे कि आपका कोई जलील नाम का कोई भाई भी था। इतना कहकर जलील शहजाद के कैबिन से निकल गया था और शहजाद न जाने कितनी ही देर जलील की बातों को सोचता रहा।